सब्सक्राइब करें हमतन गोश को और देखिए दिलचस्प और मज़ेदार कहानियाँ। तो अभी घंटी के निशान को दबाइए और नोटिफिकेशंस को ऑल पर सेट कर लें और शामिल हो जाएं हमारे उन सब्सक्राइबर्स में जिनको मिलते हैं हमारी वीडियोस के नोटिफिकेशंस रोजाना। साथ ही साथ हमारी वीडियोस को लाइक भी करें और शेयर भी किया करें। तो चलते हैं कहानी की तरफ। पेश खिदमत है सफरीना, किस्त नंबर 41। सिकंदर और सुलेमान अभी ये बातें कर रहे थे कि सकीना की जिस्म में हरकत हुई। वो होश में आ रही थी। सकीना को होश में आता देखकर सिकंदर ने सुलेमान को इशारा किया। फिर सुलेमान की नज़र भी सकीना की तरफ चली गई। अल्लाह करे सकीना खुद पर काबू पा ले। सुलेमान ने सकीना की तरफ देखकर कहा। सिकंदर भी अब सीधा होकर बैठ गया था। सकीना ने आंखें खोली तो सबसे पहले साफ आसमान को देखा। कुछ पल तो उसे कुछ समझ में ना आई और फिर गुजरी बातें उसके दिमाग में चलने लगीं। जैसे ही सकीना को पिछला याद आया वो झटका खाकर उठकर बैठ गई। अम्मी, सकीना चिल्लाई। सकीना बहन, ये मैं हूँ सुलेमान, तुम्हारा भाई। सुलेमान ने आगे बढ़कर सकीना को बाजुओं में भर लिया। भाई, मुझे अम्मी के पास जाना है, मुझे अम्मी से मिलना है। सकीना रोते हुए बोल रही थी। सकीना बहन, सब्र करो, अल्लाह सब्र करने वालों को पसंद करता है। सुलेमान ने उसे दिलासा दिया। वो अपनी पतली उंगलियों से सकीना के बालों को सहला रहा था जबकि सकीना उसके बाजुओं में रोए जा रही थी। भाई, ये कैसे हो गया? अम्मी मुझे कैसे छोड़कर चली गई? सकीना, याद है तुम्हें वो बातें जो तुमने दरखान से की थीं? अल्लाह अपने प्यारे बंदों को ही आजमाइश में डालता है। सुलेमान ने सकीना को पुरानी बातें याद दिलाते हुए कहा। मैंने अपने से पूरी कोशिश की, उन सबको हिसार में भी बंद करके आ गया। दरखान को चुड़ैल से बचने के लिए कुरानी सूरतों का भी बताया, लेकिन जब मैं वहां पहुंचा तो सब कुछ खत्म हो चुका था। आगा भी सफरीना से बहुत लड़ा। वो चुड़ैल सबको मारकर चली गई थी। मैं उसके पीछे भी दूर दूर तक गया कि शायद वो मुझे मिल जाए और मैं उन सब का बदला ले सकूं, लेकिन वो जा चुकी थी। सुलेमान कुछ देर के लिए रुका। मैं नहीं जानता कि उसे कमरे में जाने का रास्ता कहाँ से मिला। किसी ने कोई गलती की थी या वो अपनी ताकत से कमरे में आई थी, लेकिन उस घर में कोई भी जिंदा नहीं रहा था। और तो और छोटी बच्ची की लाश भी मुझे कमरे से बाहर पड़ी मिल गई। सुलेमान ने कहा तो सकीना गुमसुम सी बैठी रही। वो कुछ सोच रही थी। उसकी आंखें सामने मैदान को यकटुक देखे जा रही थीं। ऐसा लग रहा था कि उसे सुलेमान की आवाज नहीं आ रही है। ये सब इसकी वजह से हुआ है, यही है सबकी मौत का जिम्मेदार। अचानक सकीना की नजरें सिकंदर से टकराईं और वो उसकी तरफ देखकर चिल्लाई। क्या कह रही हो बहन? ऐसा कुछ नहीं है। सुलेमान भी चौंक उठा। उसे सकीना से इस बात की उम्मीद नहीं थी। बिल्कुल ऐसा ही है भाई। जब तक ये हमारे घर में नहीं आया था सब बहुत अच्छा चल रहा था। कैसे हम हंसी खुशी बैठकर बातें कर रहे थे, लेकिन जैसे ही ये आया आपने देखा हमारे घर में नहुसत छा गई। इस एक इंसान की वजह से मेरी अम्मी, आगा और सब घर वाले मर गए, सिर्फ इसकी वजह से। सकीना गुस्से में बोलती हुई सिकंदर की तरफ उठ खड़ी हुई। सिकंदर भी सकीना की बातें सुनकर परेशान हो गया था। वो सुलेमान की तरफ देख रहा था। ऐसा लग रहा था जैसे वो सुलेमान से इजाजत मांग रहा हो कि उसे इजाजत मिले और वो सकीना को जवाब दे सके। वो बता सके कि वहां आने से पहले सिकंदर को खुद भी मालूम नहीं था कि वो कहाँ जा रहा है, वहां कौन कौन लोग हैं और उसे वहां क्यों ले जाया जा रहा है। इससे पहले कि सिकंदर कुछ कहता सुलेमान चिल्ला उठा। सकीना! सुलेमान गुस्से में चिल्लाया। ये तुम्हारे घर नहीं आया था, बल्कि मैं इसे तुम्हारे घर लाया था, समझी? मैं था जिसने तुम लोगों की मदद की थी। मैं था जिसने तुम्हारी अम्मी को ठीक किया था। मैं था जिसने तुम्हें दौलत ला कर दी थी। मैं था जो न सिर्फ तुम्हारा भाई बना था बल्कि तुम्हें बहन का मकाम भी दिया था। मैं था जिसने तुम्हारे सामने पहाड़ जैसी जिंदगी देखी और तुम्हारा घर बसाने का सोचा। और तुमने क्या किया? तुमने न सिर्फ सिकंदर को मनहूस कहा बल्कि मुझे भी मनहूस कह दिया। और हाँ, ये खुद तुम्हारे घर चलकर नहीं आया था। ये तो ये भी नहीं जानता था कि कहाँ जा रहा है और क्यों जा रहा है। मैं ही इसे अपने साथ लेकर आया था। ये सब बोलकर सुलेमान खामोश हुआ। बिल्कुल ठीक किया सकीना बहन, बिल्कुल ठीक। तुम सच में इन सब चीजों की हकदार नहीं थी जो मैंने तुम्हें दी, लेकिन हाँ, मैं इन सब का हकदार जरूर था जो तुमने मुझे अभी दिया है। सुलेमान मायूस हो गया था। भाई, सकीना ने जब सुलेमान को गुस्से में देखा तो उसका अपना गुस्सा झाग बनकर बह गया।
میرا مطلب یہ نہیں تھا، میں تو بس صرف یہ کہنا چاہ رہی تھی کہ سکینہ سے کوئی جواب نہیں بن پڑا۔ وہ دل ہی دل میں شرمندہ ہو رہی تھی کہ اس نے سکندر کو یہ سب کہہ کر سلیمان کو بھی اس میں شریک کر دیا ہے۔ بس سکینہ بس، میں اس دن جب تمہیں اور درخان کو باتیں کرتا دیکھ رہا تھا تو دل ہی دل میں بہت خوش ہو رہا تھا کہ میری بہن اب سمجھدار ہو گئی ہے۔ وہ جان گئی ہے کہ اسے زندگی میں اللہ کی آزمائشیں ہر راستے میں کھڑی ملیں گی۔ وہ جان گئی کہ اگر اللہ اب اس سے کسی آزمائش میں ڈالے گا تو وہ ہنستی ہنستی اللہ کی رضا میں راضی ہو جائے گی، وہ اللہ سے کوئی شکوہ نہیں کرے گی۔ لیکن تم اللہ کو تو نہ جان سکی بلکہ اپنے بھائی کو ہی قصوروار بنا ڈالا۔ یہ تھی تمہاری عبادت، یہ تھی تمہاری محبت۔ ہاں، تمہیں کیا لگتا ہے اگر سکندر اس چڑیل کے آنے کی وجہ نہ بنتا تو تمہارے گھر والے زندہ ہوتے؟ تم اس وقت اپنی امی کے ساتھ گھر میں بیٹھی ہوتی؟ نہیں، سلیمان دھاڑا، وہ چڑیل تو بس سب کی موت کی وجہ بنی ہے، اصل میں تو ان کا سب وقت پورا ہو گیا تھا۔ تم بتاؤ، کیا تم خدا کے فیصلے سے لڑ سکتی ہو؟ کیا تمہارے نہ چاہنے سے تمہارے گھر والے بچ جاتے؟ یہ سب تمہاری تقدیر میں لکھا ہوا تھا، تمہارا، میرا، ہم سب کا فیصلہ تقدیر میں لکھ دیا گیا ہے۔ ہمیں یہ پتہ نہیں کہ اب آگے کیا ہونے والا ہے، اور اگر ہمیں پتہ چل بھی جائے تو ہم اسے تبدیل نہیں کر سکتے۔ سلیمان کی غصے میں آنکھیں لال ہو گئی تھی۔ بھائی پلیز، خدا کی قسم میرا ایسا مطلب نہیں تھا۔ سکینہ رونے لگی۔ تمہارا یہی مطلب تھا سکینہ، یہی مطلب۔ ٹھیک ہے، تمہیں لگتا ہے نا کہ یہ سب کچھ میری وجہ سے ہوا ہے، میں ہی ان سب کی موت کا ذمہ دار ہوں۔ ٹھیک ہے، اب میں ہی اس کا فیصلہ کروں گا۔ سلیمان یہ بول کر خاموش ہو گیا۔ وہ ہانپ رہا تھا، اس کی آنکھیں غصے سے لال ہو رہی تھیں۔ اس نے سکینہ کو اپنی بہن بنایا تھا، لیکن جس طرح سے سکینہ نے اسے ان سب کا ذمہ دار بنایا ہے، وہ ابھی اور اسی وقت سکینہ کو زمین میں گاڑ دیتا۔ کہاں وہ سلیمان جو اپنے بھائی کی باتیں بھی برداشت نہیں کر سکتا تھا، اور کہاں یہ انسان سکینہ جس نے اسے سب کی موت کا ذمہ دار بنا ڈالا؟ کہ کیا مطلب بھائی، آپ کیا کرنے والے ہیں؟ سکینہ سلیمان کا یہ روپ دیکھ کر ڈر گئی تھی۔ اس کے دل میں اب یہ پچھتاوا آ گیا تھا کہ اس نے یہ بات کیوں کی تھی۔ ظالم، سلیمان نے غصے میں پکارا۔ ظالم جو اس وقت جھونپڑی کی چھت ڈال رہا تھا۔ لکڑیاں اب اڑ اڑ کر جھونپڑی پر ایک طریقے سے ڈالی جا رہی تھیں، لیکن جیسے ہی سلیمان نے اس کا نام پکارا، وہ سارا کام چھوڑ کر سلیمان کے سامنے کھڑا ہو گیا۔ جی سلیمان، ظالم سر جھکا کر سامنے کھڑا ہوا تھا۔ میں نے اپنے بھائی سے ایک بات چھپائی تھی، وہ تمہارے سامنے اقرار کر رہا ہوں تاکہ وہ بات تمہیں بھی پتہ چل سکے۔ سلیمان نے ایک نظر سکینہ کی طرف دیکھا اور پھر ظالم کو دیکھنے لگا۔ ہمارے قبیلے کو تباہ کرنے والی چڑیل سفرینہ تھی، جو سکندر کے ساتھ ہمارے قبیلے میں موجود خزانے لینے آئی تھی۔ مجھے جب یہ بات پتہ چلی تو میں وہاں آیا، لیکن وہاں پہنچ کر میں نے اپنے بھائی زنگوش اور سفرینہ کو لڑتے دیکھا۔ اس وقت بھائی سفرینہ پر حاوی ہو گئے تھے۔ جب بھائی نے سکندر اور سفرینہ کو چوٹ پہنچائی تو مجھے لگا کہ بھائی چڑیل کو مار لیں گے، اس لیے میں نے سکندر کو بچانے کا سوچا اور اسے وہاں سے چھپا کر لے آیا۔ اتنے عرصے تک تم لوگوں سے یہ بات بھی چھپائے رکھی کیونکہ سفرینہ اس دنیا سے غائب ہو کر دور چلی گئی تھی۔ اس لیے میں نے سوچا کہ اگر بھائی انگوش کو پتہ چلا تو وہ مجھ پر ناراض ہو جائیں گے، اور یہ بات میں نے کسی سے نہیں کہی۔ لیکن جیسے ہی مجھے سفرینہ کے اس دنیا میں آنے کا پتہ چلا، میں نے بدلہ لینے کی ٹھان لی۔ میں اس سے اپنے بھائی زنگوش کا بدلہ لینا چاہتا تھا۔ اس سے پہلے کہ میں سفرینہ پر حملہ کرتا، سفرینہ نے میرے دوستوں پر حملہ کر کے انہیں مار دیا اور جنگ کا آغاز کر دیا۔ اور تمہیں میں یہ سب کچھ اس لیے بتا رہا ہوں کہ تمہیں بھی یہ سب باتیں پتہ ہوں، تاکہ اگر کل کو کوئی تم سے پوچھے تو تم بتا سکو۔ ظالم کو کچھ سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ سلیمان یہ سب باتیں اسے کیوں بتا رہا ہے اور ان دونوں کے سامنے یہ سب باتیں کرنے کی کیا وجہ ہے، لیکن چونکہ سلیمان بول رہا تھا اس لیے وہ چپ کر کے سن رہا تھا۔ سکندر اور سکینہ بھی ان باتوں کو سن رہے تھے۔ انہیں بھی سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ اب اس وقت ان سب باتوں کو کرنے کی کیا وجہ ہے۔ سکندر، ہم انسانی آبادی کی طرف جا رہے ہیں، تم اپنا ہاتھ مجھے دو، اور ظالم تم سکینہ کو ساتھ لے کر چلو۔ سلیمان نے سکندر اور ظالم کی طرف دیکھ کر کہا، ہم کیوں انسانی آبادی میں جا رہے ہیں بھائی؟ سکینہ نے سلیمان کے نزدیک ہو کر پوچھا۔ کیا تم دونوں نے سنا نہیں؟ سلیمان غصے میں بولا۔ سلیمان کو آج ظالم پہلی بار اتنے غصے میں دیکھ رہا تھا۔ جیسے ہی سلیمان کی بات پوری ہوئی، ظالم نے آگے بڑھ کر خود ہی سکینہ کا ہاتھ پکڑ لیا۔ سلیمان نے سکندر کی طرف اپنا ہاتھ بڑھایا لیکن منہ سے کوئی بات نہیں کی۔
सिकंदर ने जैसे ही सुलेमान का हाथ पकड़ा, वो चारों अपनी जगह से गायब हो गए और अब परवाज करते हुए इंसानी आबादी की तरफ जा रहे थे। जालिम, अब से ये दोनों तुम्हारी जिम्मेदारी हैं। अगर मुझे कुछ हो गया तो वहीं इन दोनों को झोंपड़ी में ले जाकर हिसार में बंद कर देना और इन दोनों का खास ख्याल रखना। सुलेमान ने जालिम के दिमाग में कहा तो जालिम चौंक पड़ा। क्या मतलब आका? जालिम ने सुलेमान के दिमाग में जवाब दिया। जो कहा वो समझ आ गया? सुलेमान ने जालिम के दिमाग में गुस्से से कहा। जी समझ आ गया। जालिम सहम गया था। वो चारों तेज रफ्तारी से उड़ते हुए इंसानी आबादी की तरफ जा रहे थे। सिकंदर और सकीना को कुछ समझ नहीं आ रही थी कि सुलेमान क्या करने वाला है। सफरीना शातिर को मारने के बाद दरखान का सर लिए इंतजार करती रही कि शायद सिकंदर आ जाए, लेकिन काफी इंतजार के बाद भी सिकंदर और वो लड़की नहीं आई तो सफरीना दरखान का सर लिए दोबारा से बंगले में आ गई। इस वक्त वो एक कमरे में दाएं बाएं चक्कर काट रही थी। उसके चेहरे पर परेशानी और गुस्से के आसार दूर से ही दिखाई दे रहे थे। चारों चेले भी उसके सामने हाथ बांधे खड़े थे। कहाँ तक भागोगे तुम सिकंदर? कब तक छुपे रहोगे? एक न एक दिन मैं तुम्हें ढूंढ लूंगी, फिर मैं तुम्हें वो सजा दूंगी कि धरती कांप उठेगी। तुमने सफरीना की मोहब्बत का ये जवाब दिया है ना कि जो सफरीना तुम्हारे लिए अपने आप से लड़ गई, अपना कबीला और अपनी पहचान छोड़ दी, तुम इस सफरीना को धोखा देते रहे। सफरीना आपे में बोलती जा रही थी। इसने एक दो मर्तबा सिकंदर का चेहरा तस्वुर करके देखा, लेकिन उसे अंधेरे के सिवा कुछ नजर नहीं आ रहा था। सिकंदर सिकंदर सिकंदर, सफरीना सिकंदर का नाम लेकर चिल्लाई। उसने दरखान का सर सामने पड़े बेड पर फेंक दिया था, जिसकी आंखें अपने डेलों से बाहर लटक कर गिर पड़ी थीं। सकीना के घर के करीब पहुंचकर सुलेमान ने अपने पांव जमीन पर रख दिए। जालिम भी उसके पीछे पीछे जमीन पर उतरा था। इस वक्त वो चारों नजदीक ही मौजूद एक मैदान के करीब खड़े हुए थे। भाई, आप क्या करने वाले हैं? सकीना ने जज्बात की शिद्दत से पूछा। वो सुलेमान का ये रूप देखकर डर गई थी। उसे समझ नहीं आ रही थी कि सुलेमान क्या करने वाला है। तुमने कहा कि सब लोगों की मौत का जिम्मेदार मैं हूँ ना, तो मैं अब जो भी करूँ तुमने कुछ नहीं कहना है। सुलेमान ने सकीना की तरफ गुस्से में देखकर कहा। मैंने आपको नहीं कहा था भाई, सकीना ने सुलेमान के नजदीक आकर कहा। तुमने सिकंदर से कहा था, यही कहना चाह रही हो ना? लेकिन सिकंदर को कौन लाया था वहाँ? मैं लाया था ना, तो इसका मतलब है कि तुमने मुझे कहा था और अब मैं इस बारे में कोई बात नहीं करना चाहता हूँ, समझी? सुलेमान ने चिल्लाकर कहा तो सकीना सहम कर डर गई। वो रो पड़ी थी। भाई, खुदा के लिए मुझे माफ कर दें, मेरा हरगिज हरगिज ये मतलब नहीं था, सकीना ने रोते हुए कहा। सिकंदर, सुलेमान गुस्से से चिल्लाया। सफरीना का नाम पुकारो। सुलेमान की ये बात सुनकर न सिर्फ सिकंदर चौंक उठा, बल्कि सकीना को भी 1000 वॉट का झटका लग गया। वो सफरीना को बुलाने जा रहा था, जिसका मतलब ये बनता है कि वो उस चुड़ैल से लड़ने वाला है। क्या? नहीं, तुम सफरीना का नाम नहीं पुकारोगे। सकीना दौड़कर सिकंदर के सामने आ खड़ी हुई। सिकंदर, मुझे अब ये किस्सा खत्म करना है। आज फैसला हो जाना चाहिए कि सफरीना मेरे हाथों से मरेगी या नहीं। उसने हमें जितना नुकसान देना था वो दे दिया, लेकिन अब नहीं। आज फैसले का दिन है, सुलेमान ने चिल्लाकर कहा। नहीं, बिल्कुल भी नहीं, तुम नाम नहीं पुकारोगे, सकीना ने ये कहा और मुड़कर सुलेमान के सामने जा खड़ी हुई। सकीना इस वक्त सुलेमान और सिकंदर के दरमियान में खड़ी हुई थी। सिकंदर, नाम पुकारो, तुमने सुना नहीं? सुलेमान दोबारा चिल्लाया। लेकिन सुलेमान, सिकंदर सुलेमान की बात सुनकर परेशान हो गया था। वो भी नहीं चाहता था कि इस वक्त सफरीना सामने आए, क्योंकि सुलेमान गुस्से में था और गुस्से में इंसान हो या जिन गलत कदम उठा लेता है। तुम्हें समझ नहीं आया है कि मैंने क्या कहा है? सुलेमान धाड़ा। सिकंदर को कुछ समझ नहीं आ रही थी। वो जानता है कि सफरीना के सामने आने का मतलब मौत है। अब ये मालूम नहीं कि किसकी मौत होनी है, सफरीना की या इन सब की। अब सिकंदर ऐसी हालत में था कि बावजूद वो दिल से सफरीना को बुलाने पर रजामंद नहीं था, लेकिन सामने सुलेमान था, जिसको इनकार करने का मतलब सुलेमान को मजीद गुस्सा दिलाना था। वो कभी सुलेमान की तरफ देख रहा था तो कभी सकीना की तरफ। सकीना भी परेशान नजरों से सिकंदर की जानिब देख रही थी कि शायद सिकंदर ही सफरीना को बुलाने से इनकार कर दे। आसमान में दूर कहीं आंधी चलती दिखाई देने लगी, जो मरगोले की शक्ल में घूमती हुई आगे बढ़ रही थी। इस वक्त आंधी उन चारों से काफी दूर थी।
لیکن جس طرح آندھی زور و شور سے چکر کاٹ رہی تھی، اس کا مطلب یہی تھا کہ آندھی اپنے ساتھ طوفانی اور کڑکتے بادل بھی لا رہی ہے۔ آقا، جالم نے سہمے ہوئے لہجے میں سلیمان کو پکارا۔ پیچھے دیکھیں، جالم نے کہا تو سلیمان نے پیچھے مڑ کر دیکھا۔ اس کو بھی آگے بڑھتی ہوئی آندھی دکھائی دی۔ اس نے ایک نظر آندھی کو دیکھا اور دوبارہ سے چہرہ سامنے کر دیا۔ اس کی غضبناک آنکھیں سکندر کو دیکھ رہی تھی۔ اس کا مطلب ہے کہ تم سفرینہ کا نام نہیں لوگے۔ سلیمان غرایا۔ سفرینہ! آخر سکندر نے سفرینہ کو آواز دے ہی دی۔ جیسے ہی سکندر کے منہ سے سفرینہ کا نام نکلا، ویسے ہی آندھی میں موجود بادل کڑکے۔ بادلوں کی کڑک سن کر سکینہ نے جھٹکا کھایا۔ وہ ڈر گئی تھی۔ اس کے ہاتھ اور پیر کانپنے لگے تھے۔ وہ دل ہی دل میں دعا کر رہی تھی کہ وہ چڑیل نہ آئے۔ اللہ کرے کہ وہ چڑیل وہیں مر جائے۔ سفرینہ کا نام لیے کچھ دیر گزر گئی، لیکن سفرینہ کا کوئی نام و نشان نہیں تھا۔ سلیمان نے کچھ دیر مزید انتظار کرنے کا سوچا۔ ابھی وہ سب سفرینہ کا انتظار کر رہے تھے کہ بادلوں سے کچھ قطرے زمین کی طرف لپکے، جن میں سے ایک قطرہ سکندر کے سر پر آ گرا۔ سکندر نے منہ اٹھا کر آسمان کی جانب دیکھا۔ بارش ہونے والی ہے، سکندر بولا۔ شاید وہ بولنا چاہ رہا تھا کہ ایسے خطرناک موسم میں اگر سفرینہ کا سامنا نہ کیا جائے تو بہتر ہے۔ سکندر کی بات سن کر کسی نے جواب نہیں دیا۔ سکندر، دوبارہ سے پکارو اس چڑیل کو، سلیمان نے سکندر سے کہا۔ سفرینہ! سکندر نے جب سلیمان کی بات سنی تو تھوڑا آواز کو بلند کر کے سفرینہ کو آواز دی۔ ابھی بھی سفرینہ سامنے نہیں آئی تھی۔ بھائی، آپ کو اللہ کا واسطہ بس کر جائیں۔ یہ دیکھیں، آپ کے سامنے ہاتھ جوڑ رہی ہوں۔ اب یہ سب چھوڑیں اور واپس گھر چلتے ہیں۔ سکینہ نے سلیمان کے آگے ہاتھ جوڑ لیے۔ شاید سفرینہ مر گئی ہے، سکندر نے ڈرتے ڈرتے کہا۔ نہیں، وہ مری نہیں ہے۔ اس تک تمہاری آواز نہیں جا رہی ہے، اور کیوں نہیں جا رہی ہے بس مجھے یہ سمجھ آ جانے دو، سلیمان گہری سوچ میں بول رہا تھا۔